सरसाय बचाला और के कुम खलकुता सदक़तुल फितर और सरसाया और कोल पकार दी हाँ कुम खलक दे ची शरीयत और इस्लाम माओ ताला दा तरगीब रा करे दे दा दावती रा करे चित्तासो बाखपल माल की नूर मुसलमानान शरीक कोय बाखपल खुशालो के बाखपल सुकून और राहत के नूर द ला बंदिगान बजान सरे शरीक कोय बल बाखपल खुशाले के हाँ सके हिस्सेदार जोड़े नु लिहाजा नरने मसलदारा ची सरसाया कुम उखल गुलब और गोल पकारी सरसाया कुम उखल गुत और गोल पकारी नु कुरान करीम सूरत तौबा आयत नंबर 59 या 59 पागल की राजी अल्लाह जल्ल जलालुहु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीज़तन मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। गोरे कुरान करीम अतक अशखास खोली दी अतक किस्म खल्क खोली दी कुरान करीम व तासुबदी अतो किस्म खल्क तखपल सवर कोय खैरात और सदक़ात वर कोय इन्नमस सदक़ात मुसदक़तुल फितर चाल वर के नु कुरान व इन्नमस सदक़ातु बेशक अस्तासु सदक़ात चिकम दे और कुम ची सदक़तुल फितर दे लिल फुक़रा फ़कीर लवर के वल मसाकीन मिस्कीन लवर के फ़कीर चाहते हुए मिस्कीन चाहते हुए मुख्तसर तारुफ दर तकोम दे ढेर बेहतरीन इंतहाई आसान इंट्रोडक्शन दे गोरे फ़कीर वाले की ये हाँ चाहता जो कोर यखपलुई हाँ सब मजदूरी हम कह मजदूरी हम भी और रोजगार हम भी खो लेकिन अगर तो पूरा की ना सकेगी काफ़ी की ना न पूरा की बस मिसाल के तौर पर फ़कीर हागे इंसान दे चिदा आगा हाँ कोर अखराजात 20,000 दी और ददा आमदन चिकम दे ददा आमदन आगा लस 2,00,000 रुपये नुदान न पूरा कीगी दती तो कोर अखराजात दपार न पूरा कीगी नु दी तो सोई दी तो फ़कीर वाले कीगी नु दी तम सरसाया और गोल पकार दी तम सरसाया और गोल से पकार दी खा दुयम नंबर मिस्कीन दे मिस्कीन तल्लाह और कोई मिस्कीन चाहता हुई मिस्कीन हाग गरीब पे वाले की चिन्नई को रिश्ते देने से रोजगार रिश्ते दे के चावर कड़नो वो खोड़ा का चावर न कुछ निश्ते वो के घर से दी तो मिस्कीन वाले की खा मिस्कीन दता वाले की नो मिस्कीन द मस्कन न दे माना न को रिश्ते दे न से कारोबार रिश्ते दे और न सदा से रोजगार रिश्ते दे बस सदे बादशाह सड़े दे बस चावल सवर कर लोए खोड़ल कवरे नकल जो गर्जी सा नु मिस्कीन दे तो लेकी दिल बोर के फ़कीर लबोर के सदक़तुल फितर सरसाया दुयम नंबर मिस्कीन लबोर के और दरियम नंबर वल आमिलीन अलैहा और हागा नौकरान चिकम अगद कौम द खिदमत द पारा ज़कातुन रागुंडे और गरीबानान दी फ़कीरान और मिस्किनान दी ठीक दा वल आमिलीन अलैहा और हागा अमल कौन की ददिया वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम दी के दो तफसीर नदी यो तफसीर दारे चाहागा काफिर लहुम सदक़तुल फितर और कवाई चिकम स्तासु सरख्वाव शाकिना हारो उगो बरबंडी वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबिहिम आग खलक ची आगो जुड़न इस्लाम ता माइलेशी इस्लाम की दनन जुड़न तसल्ली बख्शी हागा खल्कुल अमर कोय या हागा खल्कुल ज़कात और खैरात और कोई अबुई दीन तरफ तम माई लगी जुड़ना दीन तरफ तम माई लगी अबुई सर खौ के चावो नूर माई लिशु इस्लाम कबूल के
دا درې کسان شو. څلورم کس وفي الرقاب غلامانو له به ورکوئ چې کوم نوکران دي که نه. ګورئ د دې اطلاق په دوو نومونو باندې کېږي. یو هغه خلک چې پخوا زمانه کې چې کوم غلامان او وینځي وي اوس خو د هغه تصور نشته دی که نه. نو هغه افسر له پکار دی خپل ماتحت چې کوم نوکران دي صاحب نصاب نه دي. یاد ساتئ ګوره اکثر کسان نوکران وي خو صاحب نصاب وي. انشاءالله صاحب نصاب په مخکنی ویډیو کې به تاسو وګورئ چې صاحب نصاب چاته وایي، زکات په چا باندې واجب دی او په چا باندې نه دی واجب. نو خپل غلام خادم نوکر ته ورکول پکار دی. سیکورټي ګارډ هر قسمه چې خو ستا نوکر وي د ادارې وي او ستا وي نو لہذا هغې له ورکول پکار دی. دریم څلورم پنځم نمبر والغارمین قرضدارو له ورکوئ. لکه وګرځه که نه په دې محله کې وګرځه کوم ورور مسلمان چې ستا قرضدار دی یا په دې محله کې یو سړی ډېر زیات قرضدار شوی دی ټول محلي والا راغونډ شي که نه هغې له څه وکړئ دا راغونډ کې ورکړئ چې څه وکړي خو قرضدار له به یې نه ورکړئ. ښه ګوره یو سړي باندې د دوکاندار قرضه ده نو ته به دا سړی دوکاندار ته نه ورکې، ته به دې سړي له ورکې قرضداري له به ورکې، دې به یې مالک جوړې، دې به په خپله قرضه ختموي. ښه قرضداري له ورکې. او بل وفي سبیل الله او د الله په لاره کې ورکې، الله په لاره کې ورکې. څه معنا دې له زره اعظمه. او اتم وابن السبیل مسافر له ورکې، مسافر خو پیژنئ که نه مسافر چاہی چې په خپل وطن کې مالدار دی خو چې بل وطن کې دی او مسافر دی شرعي مسافر دی د باندې هم صدقة الفطر سرسایه کېږي چې دله ورکې. وفي سبیل الله نه مراد چې کوم دی هغه کې بهترین تفسیر دار چې کوم خلق د الله په لاره کې د الله د دین کار کوي یا لکه مجاهدین دی دین د پاره جنگیږي، دین د پاره څه کوي سر قربانه. الله وفي سبیل الله د الله په لاره کې د خلکو لور کوي که نه مجاهدین دي. وطلبة العلم او د علم چې کوم طلبګار دی طالب العلم چې کوم دی د علم سټوډنټ او طالب العلم له هم دا ورکول جایز دی. یو ملګری دی هغه وخت لګوي وفي سبیل الله چې د دین کار کوي که نه په هر لحاظ باندې بس توله صدقة الفطر ورکولی شي. پوه شوې نو دا اته کسان دي. ښه فقیر، مسکین او هغه نوکر ملازم د زکات راغونډولو والا او بل چې کوم دی د غلام نوکر او بل چې کوم دی قرضدار او دا فی سبیل الله او ابن السبیل. نو پکار